वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अजीज़ान मोहतरम, हुकूमत तेलंगाना की जानिब से रियासती सेक्रेटरिएट में जो दो मसाजिद और मंदिर के इन्हदाम के मुताल्लिक़ आपके सामने में कुछ ख्यालात का इजहार करने के लिए हाजिर हुआ हूँ। अजीज़ान मोहतरम, मैं हुकूमत तेलंगाना से सवाल करता हूँ कि ऐसी क्या इमरजेंसी आन पड़ी थी कि सेक्रेटरिएट आनन फानन में इन्हदाम करना पड़ा, जबकि आप जानते हैं मुल्की हालात और रियासती हालात, रियासत के माशी हालात इतने खराब हैं कि रियासती हुकूमत अपने मुलाजिमीन को तनख्वाह तक नहीं दे सक रही थी। कोरोना के मर्ज की वबा में लोग दुनिया के परेशान हाल हैं। हुकूमती हॉस्पिटल्स में, सरकारी हॉस्पिटल्स में कोई सहूलतें मुहैया नहीं हैं। जब बारिश होती है तो हॉस्पिटलों की पोल खुल गई। आपने हाल में यही देखा कि उस्मानिया हॉस्पिटल और गांधी हॉस्पिटल के क्या हालात थे। लोग ऑक्सीजन सिलेंडर्स के लिए दर दर फिर रहे हैं, उनको सिलेंडर्स नहीं मिल रहे हैं अपनी जान बचाने के लिए। लोग दवाइयों के लिए फिर रहे हैं, लोग एम्बुलेंसेस के लिए फिर रहे हैं, लेकिन ये तमाम चीजें कहीं पर हुकूमत की तरफ से लोगों को सहूलतें मुहैया नहीं की जा रही हैं। जबकि एम्बुलेंसेस की कमी की वजह से कई ऐसे मैयतों को भी देखा गया है कि लोग उन मैयतों को ऑटो रिक्शा में तक लेके जाने पे मजबूर हो गए हैं। लेकिन हुकूमत इन तमाम मसाइल के बावजूद, इन सब तमाम मसाइल को बालाए ताक रखते हुए, अपने एजेंडे पे काम करते हुए रातों रात सेक्रेटरिएट को मुनहदम कर दिया गया और उसके अंदर 2 मसाजिद शहीद हो गई और एक मंदिर का इन्हदाम अमल में आया। मैं सवाल करता हूं हुकूमत को कि ऐसी क्या जरूरत आन पड़ी थी आपको कि रातों रात आपको सेक्रेटरिएट तोड़ना पड़ा। इंतजार नहीं किया जा सकता था? आज मुल्क के हालात बेहतर होने का इंतजार नहीं किया जा सकता था? यह कैसी तानाशाही है? किन लोगों से पूछकर किया गया? इतने हजारों करोड़, इतने सौों करोड़ का जो प्रोजेक्ट आप लेके बैठे हैं, अगर ये इतने पैसे हुकूमत के आज हॉस्पिटल्स में लगाए जाते, इन मौजूदा हालात में बीमारियों से लड़ने के लिए लगाए जाते, तो लोगों की आज हजारों लोगों की जानें बच सकती थी। लेकिन हुकूमत को इसकी तरफ कोई तवज्जो ही नहीं है। वजीर आला ने एक बार भी प्रगति भवन से बाहर निकलकर ना कभी उस्मानिया दवाखाने का मुआयना किया, ना गांधी हॉस्पिटल का मुआयना किया। लोगों को उनको मरने के हाल पे छोड़ दिया गया और लगी है इन हालात में सेक्रेटरिएट तोड़कर एक आलीशान सेक्रेटरिएट बनाई जाए। मैं सवाल करता हूं कि क्या जरूरत है इतने इमरजेंसी में, इन हालात में सेक्रेटरिएट को मुनहदम करके नई सेक्रेटरिएट इतने बड़े बजट से बनाने की? और दूसरी चीज, इतने खुफिया तरीके से क्यों तोड़ा गया? रातों रात सेक्रेटरिएट का इन्हदाम अमल में आया और सुबह में वजीर आला साहब का स्टेटमेंट आता है कि गलती से मस्जिद पर मलबा गिरने से उसको मस्जिद शहीद हो गई है। क्यों गलत बयानी से, क्यों झूठ बात से काम लिया जा रहा है? जब आपको जरूरत पड़ती है तो उलमा और मशाइखीन और दानिश्वरान मिल्लत इस्लामिया से आप बुलाकर उनसे मशवरा करते हैं। मैं सवाल करता हूं, क्यों आप इन मसाजिद की इन्हदामी के मुताल्लिक, इस मसाजिद के फिर दोबारा बनाने के ताल्लुक से क्यों हमारे अकाबिरीन से मशावरत नहीं की? क्यों हमारे दानिश्वरान मिल्लत इस्लामिया से आपने क्यों मीटिंग नहीं की? बगैर किसी के इत्तला के रातों रात क्यों इसको तोड़ा गया? और साथ में क्यों हमारे हिंदू भाइयों की जो एक इबादतगाह थी, मंदिर, क्यों उसको तोड़ा गया? किनसे पूछा गया? उनके अकाबिरीन को? क्या उनसे इजाजत लेकर वो मंदिर तोड़ गई है? ना मंदिर के जिम्मेदार, ना मसाजिद के जिम्मेदारों को पता तक नहीं। दूसरे दिन अखबारात में इत्तला आती है कि मसाजिद और मंदिर को तोड़ दिया गया है। कायदे मुखन्निना हबीब मिल्लत मोहतरम जनाब अकबरुद्दीन अवैसी साहब ने आपको असेंबली में इस बात पर तवज्जो मरकूज कराई थी कि जब भी नई सेक्रेटरिएट का तामीर का इनेकाद अमल में आएगा तो सीएम साहब, आपको मेरे कायद ने कहा था कि वहां पर 2 मसाजिद हैं और एक मंदिर है, इसका ख्याल किया जाए, इसको तोड़ने से बचाया जाए। लेकिन अफसोस कि आपने हबीब मिल्लत मोहतरम जनाब अकबरुद्दीन अवैसी साहब के इस मशवरे को भी नजरअंदाज कर दिया। अजीजान मोहतरम, बड़े ताज्जुब की बात है जो अपने आप को सेकुलर कहने वाले वजीर आला की ये काम है कि रातों रात आप 2 मसाजिद को शहीद कर दे रहे हैं। अगर ये बात फिर दूसरे कुछ दिनों के बाद बयान आता है कि नहीं, हम फिर मस्जिद बना कर देंगे, फिर
عوام کے سامنے ایک اسٹیٹمنٹ آتا ہے کہ ہم مسجد بنا کر دیں گے، پھر عدالتوں میں ایک ایفیڈیوٹ داخل کیا جاتا ہے کہ ہم مسجد دوسری مقام مسجد بنائیں گے، کسی دوسری تھوڑی بازک مقام پر بنا کے دیں گے۔ اگر مسجد بازک مقام پر بنا کر دینے میں اگر ہم کو رضامندی اگر کر لینی چاہیے، تو پھر 92 سے آج تک عزیزان محترم بابری مسجد کا کیس ہم کیوں لڑ رہے ہیں؟ یہ لڑائی جھگڑا کس چیز کا ہے؟ اگر مسجد توڑ کر بازک بنائی جا سکتی ہے تو پھر ہندوستان میں جو 92 سے آج تک جو مسلمان اللہ کے گھر کی شہادت کے خلاف جو لڑ رہا ہے، کیوں لڑ رہا ہے؟ یہ عجیب فلسفہ ہے۔ سب سے پہلے میں سوال کرتا ہوں کہ توڑی کیوں؟ آپ کو اجازت کس نے دی کہ مسجد توڑنے کی؟ پھر اس کے بعد آپ بیان کرتے ہیں اس سے خوبصورت بنائے دیں گے۔ آپ کو ضرورت ہی کیا تھی توڑنے کی؟ کیا عوام آپ کو ووٹ اس لیے دے رہی ہے کہ آپ مندروں کو مسجدوں کو توڑیں اور اپنے لیے اور اپنے منسٹرز کے لیے عالی شان کوارٹرز اور ان کے آفیسز بنائیں؟ پچھلے 5 سال میں جب عوام نے آپ کو ووٹ دیا، آپ نے کیا کیا؟ آپ اپنے لیے ایک عالی شان پرگتی محل بنائے اور اس میں بیٹھ کے حکمرانی کر رہے ہیں، بادشاہت کر رہے ہیں۔ اور 5 سال کے بعد پھر اس سال جب عوام نے آپ کو ووٹ دیا تو آپ نے سیکریٹریٹ کو اپنا نشانہ بنایا، سیکریٹریٹ کو منہدم کر دیا، مساجد کو شہید کر دیا، مندر کو توڑ دیا۔ کیا مستقبل میں آنے والے 5 سال میں کیا آپ خوبصورت اسمبلی کو شہید کر توڑ دیں گے اور وہاں کی باغ عامہ مسجد کو کیا شہید کر دیں گے؟ یہ کون سے چیف منسٹر صاحب آپ کیا کر رہے ہیں؟ کیا آپ کو ہم صرف اسمبلی، سیکریٹریٹ اور اپنے رہنے کے لیے گھر بنانے کے لیے آپ کو ہم نے منتخب کیا ہے؟ آپ کو عوامی مسائل کے اوپر کوئی توجہ نہیں ہے؟ سی ایم صاحب، یہ بڑا عجیب اتفاق ہے یا پھر بڑی پلاننگ ہے، پتا نہیں۔ جب ہندوستان کا وہ افسوس ترین چیف منسٹر پرائم منسٹر پی وی نرسمہا راؤ کی 7 سالہ تقاریب کے موقع پر آپ نے یہ مساجد کو شہید کیا ہے، ہم کو شک آ رہا ہے کہ آپ نے کس ٹائمنگ پہ شہید کیا ہے۔ پہلے تو شہید کرنا غلط ہے، اور آپ نے جب بغیر کسی مشاورت کے، کسی علماء دین دانشوران ملت کے بغیر اجازت کے توڑا ہے، اور پھر اتفاق سے ٹائمنگ بھی دیکھیے کون سے چل رہا ہے۔ حکومت تلنگانہ اناؤنس کرتی ہے کہ ہم پی وی نرسمہا راؤ جو بابری مسجد کی شہادت میں ملوث تھے، ان کی 7 سالہ تقاریب منعقد کر رہی ہے، تو کیا اس کو ہم کیا تحفہ سمجھے؟ ان کی 7 سالہ تقاریب پر آپ کیا ان کو یہ 2 مساجد شہید کر کے پیش کر رہے ہیں؟ کیا یہ سیکولرزم ہے؟ پہلے ہی ہندوستان کی ایک بابری مسجد شہید ہوئی ہے، ہندوستان آج تک اپنا امیج صحیح نہیں کر لے سکا ہے، آپ پھر یہ نئی پریشانیاں لا کر آج پھر حکومت تلنگانہ پہ ڈال رہے ہیں۔ ہم آپ کو بڑا اقلیت دوست اور بہترین چیف منسٹر سمجھتے تھے، لیکن آپ ان تمام توقعات پر بہت ہی کمزور نکلے ہیں۔ حکومت تلنگانہ سے میں گزارش کر رہا ہوں کہ سیکریٹریٹ کے انہدامی کارروائی کے موقع پر جو 2 مساجد اور 1 مندر انہدام ہوئی ہے، فوراً اس کو اسی مقام پر تعمیر کر کے اپنے سیکولر ہونے کا اور اپنے اقلیت دوست ہونے کا ثبوت دیں، ورنہ اقلیتیں آپ کو کبھی معاف نہیں کریں گی۔ آپ کو بھی انہی زمرے میں یاد کیا جائے گا جو پچھلوں کو جس زمرے میں یاد کیا جا رہا ہے۔ میں نہیں چاہتا کہ ایک اچھے چیف منسٹر کو ان زمروں میں یاد کیا جائے، اور میں تمام سیاسی، مذہبی، سماجی اور خانخواہوں کے پیران عظام سے ادباً گزارش کرتا ہوں کہ آپ قوم میں ایک شعور پیدا کریں، ان مساجد کا درد قوم میں پیدا کریں۔ جب تک یہ مساجد اور مندر اسی مقام پر تعمیر نہیں ہوتی، جب تک ہم اس تحریک کو ختم ہونے نہ دیں، تاکہ اللہ اور اس کے رسول کی بارگاہ میں جب ہم اس دنیا فانی سے جائیں تو ہم جواب دہ ہوں گے، ورنہ ہم کو تاریخ کبھی معاف نہیں کرے گی۔ اللہ کی بارگاہ میں ہم کبھی معاف نہیں کیے جائیں گے۔ اللہ کے 2 گھروں کو شہید کر دیا گیا اور ہم خاموش ہیں، یہ کبھی ہو نہیں سکتا۔ میں چاہتا ہوں کہ تمام لوگوں سے کہ اللہ کے گھروں کے لیے خدارا اپنے آواز کو بلند کریں، اپنے احتجاجوں کو درج کرائیں، جمعہ کے خطبوں میں لوگوں کو احساس دلائیں کہ اللہ کے گھر کو شہید کر دیا گیا ہے۔ جب تک ان مساجد کو پھر اسی مقام پر تعمیر نہیں کیا جاتا، ہم چین سے بیٹھنے والے نہیں ہیں۔ انشاءاللہ تعالی اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا گو ہیں کہ اللہ تعالی ان 2 مساجد کو اسی مقام پر تعمیر ہوگی۔ السلام علیکم رحمت اللہ وبرکاتہ۔